बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू और जमात है हमारे पास चहारम, जिसमें हम अपना सबक नंबर 5.8 आज पढ़ेंगे। उन्वान है इसका मस्जिद भोंग, यानी 5वें सबक को आज हमने 8वें हिस्से में पढ़कर इंशाअल्लाह मुकम्मल करना है। आपके आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से होंगे। बच्चों के रसायल और अखबारात से अपनी पसंद की तहरीरें मुंतखब कर सकें और अपने इर्द गिर्द के माहौल से मुतल्लिक अहम इमारात, कुदरती मनाजिर, तफरीही मकामात वगैरह पर बात कर सकें। सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र देख लेते हैं। और जो लोग शुक्रगुजार हैं उनको हम जल्द ही उनका अजर अता करेंगे, यानी हर हाल में अल्लाह ताला शुक्र अदा करने का हुक्म देते हैं। जो लोग शुक्र करते रहते हैं हर हाल में, हाँ उनको दुनिया की इस आर्जी ज़िंदगी में कुछ ऐसा भी हो जो उनके हस्बे हाल ना हो, उससे उनको परेशानी का सामना, लेकिन उस सूरत में भी वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को जल्द ही उनको उस अजर से नवाजते हैं। दोहराई कर लेंगे सबसे पहले हम, और दोहराई में आपने अपने कल के गुजरे हुए दिन की मसरूफियात रोजनामचे की सूरत में बतानी है। ये ज़बानी करने का एक सवाल है। आपने कल का जो आपका दिन कैसा गुजरा, उसकी जो अहम वाक़यात हैं, अहम मालूमात है, वीडियो को रोकिए और मुअल्लिमा को जल्दी से बताइए। यकीनन दोहराई तो आपकी मुकम्मल हो गई होगी। पढ़ने से पहले हम कुछ चीज़ें देख लेते हैं। आप मुझे बताएं कि क्या आप कहानियाँ पढ़ते हैं? आपको शौक है मुख्तलिफ कहानियाँ पढ़ने का? शाबाश, ये बहुत अच्छी बात है। आपको अपनी दरसी किताब के अलावा दीगर किताबों से कहानियाँ पढ़ते रहना चाहिए। आप कहानियाँ कहाँ कहाँ से पढ़ते हैं? जी बिल्कुल सही, आप मुख्तलिफ किताबों से पढ़ते हैं और अखबारात से, रिसालों से, जी इंटरनेट की मदद से, कंप्यूटर और मोबाइल से। ये कहानियाँ पढ़ने का जदीद तरीका है। बिल्कुल सही, हाँ जी, कहानियों की किताबों से भी आप कहानियाँ पढ़ सकते हैं। शाबाश। आपको कहानियाँ पढ़ना क्यों अच्छा लगता है? जी, कहानियाँ पढ़ना आपको इसलिए पसंद है कि इससे आप हर जगह की सैर कर सकते हैं, मालूमात में इजाफा होता है और आपका फारग वक्त बहुत अच्छे अंदाज में गुजरता है। तो आज हम अखबारात या रसाइल में से अपनी पसंद की कहानियां पढ़ने का तरीका और अपने माहौल के मुतालिक बात करना सीखेंगे, ठीक है? हर किताब या कहानी आपको कोई नई चीज सिखाती है। अगर आप उसको इस अंदाज में पढ़ें कि उसमें क्या बात पोशीदा है, क्या सिखाया जा रहा है, अगर बज़ाहिर कुछ नहीं समझ आता, दूसरी दफा पढ़ें, चंद दिन बाद फिर पढ़ें, तो आपको पता चलेगा कि उस कहानी की खास बात क्या है, वो आपको आपकी अमली जिंदगी से मुतल्लिक क्या सिखा रही है। उस कहानी की बदौलत कितने नए अल्फाज जो हैं आपने सीख लिए हैं। इसीलिए निसाबी किताबों के अलावा भी हमें कुछ ना कुछ पढ़ते रहना चाहिए, ठीक है? यहाँ पर आपके सामने चंद ऐसे रिसाले दिए गए हैं, जो माहनामे जो हर महीने शाया होते हैं, जैसे तालीम व तरबियत है, बच्चों की दुनिया, बच्चों का बाग और फूल। ऐसे और इस तरह के बेशुमार रिसाले हैं जो हर महीने छपते हैं और इनमें बहुत अच्छी अच्छी कहानियां होती हैं। हो सकता है आप में से अक्सर बच्चों ने या उनके वालिदैन ने उनके लिए ये माहनामे जो है ये घर में लगवाए हुए हो, यानी हर महीने जब उसके वो नया शाया होता है तो आपके घर वो दे के जाते हो, ठीक है? तो आपको अंदाजा होगा कि इसमें मौके की मुनासबत से अगर वो अगस्त में आया है तो वो खुसूसी उसकी इशाअत होगी, यानी उसमें 14 अगस्त से मुतल्लिक चीज़ों का जिक्र ज़्यादा होगा। उससे कहानियाँ होंगी, लोगों की आप बीतियाँ होंगी, लोगों के वाक़यात होंगे, शायरी होगी, बहुत सी चीज़ें होती हैं, ठीक है? आपको इसमें अगर आप कहानियाँ पढ़ना शुरू करते हैं तो आप पढ़ते ही रह जाएंगे और आपको खाना भी भूल जाएगा। अब करना आपको ये होता है कि महीने के शुरू दिनों में अपने अम्मी अब्बू के साथ किसी रिसालों की दुकान पर जाएं, वहां से रिसाले का ताज़ा तरीन शुमारा खरीद लें और मज़े मज़े की कहानियाँ पढ़ें। ऐसा भी हो सकता है और हो सकता है आपके घर में भी आ जाता हो। जब हम अपने माहौल का, तकरीब, मकाम या किसी तारीखी इमारत की सैर का आंखों देखा हाल लिखते हैं तो हमें याद रखना चाहिए कि कोई छोटे से छोटी बात भी लिखने से ना रह जाए, बिल्कुल उसी तरह जैसे हम अपनी डायरी में या रोजनामचे में लिखते हैं। दूसरा, गोया हमारी आंखों से इस मौके को देख रहा हो। क्यों हमें तमाम वाकयात लिखने होते हैं कि बाद में जब कोई उसको पढ़े या हम अपनी डायरी किसी को पढ़कर सुनाएं तो ऐसा अंदाज हो कि पढ़ने और सुनने वाले को लगे कि वो खुद उस मौका, उस तकरीब या उस जिस इमारत की आप सैर करने गए थे उसका हिस्सा है। लिखते वक्त हमेशा फेल माजी का इस्तेमाल किया जाए, यानी आप अपने वाकयात को, जैसे आप लिखेंगे मैं आज सुबह इतने बजे उठी, मैंने नाश्ता किया, मैं इतने बजे स्कूल गई, ऐसे तो नहीं ना लिखेंगे कि उठ रही हूँ, कर रही हूँ,
کروں گا، ایسے تو نہیں ڈائری ہوتی، ہمیشہ فعل ماضی میں لکھیں گے آپ، کہانی بھی ہو تو بھی فعل ماضی میں لکھیں گے۔ اس کے بعد واقعات کی ترتیب کا خاص خیال رکھا جائے اور تحریر کا آغاز اور اختتام بھی واضح ہو۔ ان سب باتوں کو سننے کے بعد، سمجھنے کے بعد ایک انفرادی سرگرمی کر لیجئے، لیکن انفرادی سرگرمی آپ نے بہت جلدی کرنی ہے۔ اپنے اپنے پسندیدہ رسالے یا کتاب پر 4 5 جملے لکھیں کہ وہ آپ کو کیوں پسند ہے۔ تو شاباش، 2 منٹ میں سرگرمی کو کیجئے۔ جی اب اس کے بعد آپ کریں گے ایک گروہی سرگرمی۔ جو کہانی آپ نے حال ہی میں پڑھی ہے یا جو کہانی آپ کو بہت پسند ہے وہ باری باری جماعت میں سنائیں تاکہ سب لطف اندوز ہو۔ بہتر طریقہ یہ ہے کہ 5 بچوں کا گروپ بنا لیں، اس گروہ میں ہر بچہ اپنی اپنی پسند کی مختصر کہانی سنائے تاکہ جماعت کا جو وقت ہے، محدود وقت ہے، اس میں آپ کی یہ سرگرمی مکمل ہو جائے۔ تو شاباش، جلدی سے ویڈیو روکیے، گروہ میں تقسیم ہو اور سرگرمی کریں۔ ہاں جی، گروہی سرگرمی ہو گئی اور اب آ جائیں گے ہم مشق کی طرف۔ تو مشق میں ہے ذرائع ابلاغ سے پاکستان کی کسی تاریخی عمارت کے بارے میں جانیے اور جماعت میں دوستوں سے تبادلہ خیال کیجیے۔ ریڈیو سے، ٹیلی ویژن سے، اخبار سے، کمپیوٹر سے، انٹرنیٹ کی مدد سے پاکستان کی تاریخی عمارات کے بارے میں جاننا ہے اور اپنی جماعت میں آ کر بتانا ہے۔ پھر آپ کریں گے ایک عدد ورک شیٹ، اور ورک شیٹ ہے آپ کی اپنے شہر میں موجود کسی تاریخی عمارت یا کھنڈر کی سیر کرنے کے بعد اس کے بارے میں 10 جملے لکھیں اور اپنے قریبی بک سٹال کا چکر لگائیں، وہاں موجود بچوں کے رسالوں کے نام لکھیں۔ گھر کا کام ہوگا آپ کے لیے کسی اخبار یا بچوں کے رسالے یا دیگر کتب سے تاریخی عمارات کے بارے میں مطالعہ کریں، ان کا مفہوم والدین کو بتائیں۔ یعنی آپ نے اگر کسی تاریخی عمارت کے بارے میں کچھ پڑھا ہے تو والدین کو بتائیں کہ کیا کیا پڑھا، وہ کب جو عمارت ہے اس کی خصوصیت کیا ہے، اس کی تعمیر کب کی گئی، کس جگہ واقع ہے، کیوں تعمیر کی گئی، کس نے تعمیر کی، اور اس طرح کی دیگر معلومات۔ ٹھیک ہے، آج ہم کریں گے عملی منصوبہ، کیونکہ آج ہمارے 5ویں سبق کا آخری دن ہے۔ تو آپ جانتے ہیں ہم آخری دن تمام چیزیں، تمام مہارتیں سیکھنے کے بعد ایک عملی منصوبہ بھی کرتے ہیں۔ عملی منصوبہ ہے آپ کا کہ دنیا کی 10 مشہور مساجد کا تصویری البم بنا کر ان کی تعمیر کا سال لکھیں۔ میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے ایک مسجد جو ہے اس کی تصویر اور اس کی تعمیر کا سال لکھا ہے، آپ نے اسی انداز میں اس کو مکمل کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے اس طرح سے کمپیوٹر شیٹس لینی ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ ان کو آپ ایک طے لگا لیا کریں، 2 حصے برابر کر کے، مطلب نصف حصے کو اس طرح سے درمیان سے طے لگائیں اور اس کے اوپر اس کا عنوان لکھیں، خوبصورت انداز میں اپنا نام لکھیں، اپنی جماعت لکھیں۔ اس کے بعد آپ نے اس کے اندر 10 مشہور مساجد کی تصاویر لگانی ہے۔ جیسے یہاں پہ میں نے ایک تصویر لگائی ہے، آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا، یہ ہے مسجد شیخ زید جس کی یہ تصویر لگائی گئی، یہ ابوظہبی میں واقع ہے اور 1994 سے لے کے 2007 کے دوران میں اس کی تعمیر کی گئی تھی۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ نے اس کو بنانا ہے۔ پھر آپ اس کو اگلا صفحہ ہے اس پہ جائیں، یہاں پہ ایک تصویر لگائیں اور یہاں پہ اس کے جو معلومات جو آپ کو کہی گئی ہیں وہ لکھیں۔ تو اس طرح سے آپ نے ایک کتابچہ بنانا ہے جو 10 صفحات کا ہوگا اس پہ، کیونکہ آپ نے 10 مساجد کا لکھنا ہے، ان کے نام لکھنے ہیں اور اس کے بعد ان کی تعمیر کا سال لکھنا ہے۔ یہ آپ کا عملی منصوبہ ہوگا، کوشش کیجئے آنے والے 1 سے 2 دنوں میں اس کو مکمل کر لیں، اور مکمل کرنے کے بعد اس کو اپنی جماعت میں جو آپ کی اردو کے جو بھی معلم ہیں ان کو جمع کروا دیں اور وہ اس کو دیکھیں گی۔ اس کے بعد جیسے جیسے انہیں مناسب وقت ملے وہ تمام بچوں کے کتابچے جماعت میں دکھائیں گی اور یوں آپ کی معلومات میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ پیارے بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا سبق جو مکمل ہوا۔ کل اپنی درسی کتاب کے 6ٹھے سبق کے ساتھ ملیں گے، اس وقت تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔